बात करता रहता हूं कि जब लॉकडाउन करता है एक मुल्क तो लॉकडाउन का मतलब ये नहीं होता कि कोरोना वायरस मुल्क में खत्म हो जाएगी। उसका मतलब ये होता है कि जिस तेजी से कोरोना वायरस एक मुल्क में फैलती है, जब आप लॉकडाउन करते हैं तो वो उसका जो फैलाव है, जिस तेजी से वो फैलना चाहिए वो कम हो जाता है, क्योंकि जिधर जिधर लोग जमा होते हैं वहां तेजी से फैल जाती है। जब आप लोगों का जमा होना बंद करते हैं और लोगों का बाहर निकलना बंद कर दें तो वो स्लो डाउन हो जाती है, खत्म नहीं होती। अब हमने लॉकडाउन किया, लॉकडाउन की वजह से हम आपको सबको पता है, और खास तौर पे जो मेरे जो मेहनतकश लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, जो दिहाड़ीदार हैं, सबको पता है कि एक बड़ा मुश्किल वक्त से लोग गुजरे। बेरोजगारी की इंतहा है और जो दिहाड़ीदार है उनके घरों में भूख है। मुश्किलों से हमने जो, अल्लाह का करम है कि बहुत ज्यादा पैसा बड़े कम वक्त में बड़े लोगों को एक शफाफ तरीके से हमने डिस्ट्रीब्यूट किया, जिसकी वजह से वो मसले नहीं लोगों के आए जो कि और दुनिया के अंदर आ रहे हैं और गरीब मुल्कों के अंदर आ रहे हैं। अब सारी दुनिया ने लॉकडाउन खोल दिया क्योंकि अमीर तरीन मुल्क भी ये फैसला कर बैठे हैं कि लॉकडाउन एक मुल्क ज्यादा देर बर्दाश्त नहीं कर सकता, क्योंकि लॉकडाउन के जो असरात आपकी माशियत पे पड़ते हैं, जो लोगों पे पड़ते हैं, जो बेरोजगारी होती है, जो और गरीब मुल्कों में जो भूख होती है, जो गुर्बत बढ़ जाती है। अब कोई भी दुनिया का मुल्क जिधर बहुत ज्यादा अमवात हो चुकी हैं, अमेरिका जैसे मुल्क में जिधर 1 लाख लोग से ज्यादा कोरोना में मर चुके हैं, उधर भी उन्होंने, आप देख रहे होंगे टीवी पे भी आप देखते होंगे कि मुल्क खोल दिया उन्होंने एसओपीज के साथ। एसओपीज का मतलब ये कि उन्होंने फिर भी कहा हम मजबूरी में मुल्क खोल रहे हैं, क्योंकि हमें पता है जब हम खोलेंगे तो ये फैलना शुरू कर देगी फिर से ये वायरस। लिहाजा ये एसओपीज है कि इन शराइत, इन कंडीशंस के पे आप चल के तो अपनी बिजनेस भी करें, लेकिन इन कंडीशंस पे चलें, इससे आहिस्ता फैलेगी। सारी जो इस वक्त हमारी जो जद्दोजहद वो ये है कि कोरोना आहिस्ता फैले, तेजी से ना फैले। हमें पता है कि कोरोना ने फैलना है, हमें पता है कि दुनिया में एक ट्रेंड ये है कि कोरोना फैलती जाती है, फिर एक पीक करती है, फिर वो नीचे आनी शुरू हो जाती है। अब हमारा पाकिस्तान में कोशिश ये रही है कि ये जो पीक है ये तेजी से ऊपर ना जाए, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता ऊपर जाए, ताकि हमारे अस्पतालों के ऊपर प्रेशर ना पड़े। हमारे जो इंटेंसिव केयर के बेड्स हैं, जिधर वेंटिलेटर है, जिधर ऑक्सीजन है, उनके ऊपर ज्यादा प्रेशर ना पड़े। इसलिए कोशिश कर, पहले लॉकडाउन की भी एक कोशिश थी और अब एसओपीज की भी एक कोशिश है कि अगर आप एसओपीज पे अमल करेंगे तो वो तेजी से ऊपर नहीं जाएंगे केसेस, ताकि हमारे अस्पतालों में प्रेशर ना पड़े। तो मैं जो आज आपसे आपके सामने आया हूं, इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि जो आज हमने बैठ के पूरी अपनी कैलकुलेशंस की हैं, अब जिधर से आगे पाकिस्तान जाएगा, अगर हम एहतियात करेंगे, अगर हम एसओपीज पे चलेंगे तो इंशाअल्लाह हम इसको मैनेज कर लेंगे। हमारे ख्याल में जो पीक है वो जुलाई के आखिर में या अगस्त में आएगी, जो पाकिस्तान में जो पूरी पीक है, और उसके बाद नीचे केसेस आ जाएंगे। अब हमारी पूरा जो चैलेंज वो ये है कि अब से लेके जुलाई के आखिर तक हम कोशिश करें कि जब भी हम कारोबार कर रहे हैं, मजबूरी है, लोगों को रोजगार चाहिए, लोगों के घरों में भूख है, तो इसलिए हमने कारोबार भी करना है, लेकिन एसओपीज के ऊपर मैं आज आपको अपील कर रहा हूं कि अपने लिए आपके घर में बुजुर्ग होंगे, कई लोग बीमार हैं, जिनको ब्लड प्रेशर है, जिनको डायबिटीज है, इनकी जानें खतरे में है। अगर उनको कोरोना होता है तो ये जो बुजुर्ग हैं और ये जो खास तौर पे जिनको ये 2 बीमारियां, उनके लिए खतरा है। क्योंकि आम लोगों के लिए खतरा नहीं है, इसलिए मैं देख रहा हूं कि लोग, हम जितना मर्जी कहते हैं, लोग इसको सीरियसली नहीं लेते हैं। आम लोग समझते हैं कि ये कुछ है ही नहीं, एक ये फ्लू है। आम लोग इसको, क्योंकि आम लोग इसको उस तरह ध्यान नहीं देते, इसलिए कोई एसओपीज की अमल नहीं करते। तो आज
میں آج سب کو آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم نے اسی طرح بے احتیاطی کی، ہم اپنے اوپر، اپنے بزرگوں کے اوپر، وہ لوگ جن کی بیماریاں جن کی جانوں خطروں میں جا سکتی، ہم سب کی زندگی، ان لوگوں کی زندگی خطرے میں ڈال رہے ہیں، اپنے ملک کو مشکل میں ڈال رہے ہیں۔ اس لیے یہ سب سے پہلے تو یہ جو ماسک ہے، یہ ہر جگہ جب آپ باہر نکلیں یہ ماسک پہنیں۔ یہ آپ سب کے لیے ضروری اس لیے کہ یہ اب ثابت ہو گیا دنیا میں کہ یہ اس کا جو پھیلاؤ ہوتا ہے، جو جتنی تیزی سے یہ پھیلتی ہے، یہ ماسک کی وجہ سے تقریباً 50% فرق پڑتا ہے۔ اس لیے سب سے پہلے تو آپ سب ماسک پہن کے نکلیں۔ دوسری چیز، جب پبلک میں جاتے ہیں تو ہم نے بڑے تفصیل میں ہر شعبے کے اندر ہم نے SOPs دیے ہوئے ہیں کہ اس کے مطابق آپ فنکشن کر سکتے ہیں۔ اس کو سیریسلی لیں، سنجیدگی سے اس کو لیں، کیونکہ میں پھر سے دہراتا ہوں، ہم اپنے اوپر مشکل ڈالیں گے اگر ہم نے یہ ابھی احتیاط نہ کی۔ ہم اب کوشش کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ اسی مہینے میں 1000 بیڈز جن کے اوپر آکسیجن ہو سارے پاکستان کے اندر اب ہم انشاءاللہ اسی مہینے میں پہنچا دیں گے۔ اس کے اوپر آج ہی ہم نے فیصلہ کیا ہے، کام تو پہلے سے ہو رہا تھا، تاکہ یہ جو پریشر پڑا ہوا ہے، لوگ کی دفعہ گھبرا جاتے ہیں کہ بیڈز نہیں ہیں، وہ انشاءاللہ 1000 اور بیڈز ہم سارے پاکستان میں لے آئیں گے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ ہم نے وہ جو ایپ، ایک ویب سائٹ ساری جگہ پہ اس کو پبلسائز کیا ہوا ہے، وہ اس ویب سائٹ میں ہر شہر میں جب پریشر پڑتا ہے کہ جی آپ کسی کو ICU کا بیڈ چاہیے جس میں یا وینٹیلیٹر ہو یا آکسیجن ہو، تو یہ ویب سائٹ کے اوپر سارے ملک میں پتہ چل جائے گا کہ کون سے شہر میں کتنے بیڈز اویلیبل ہیں۔ اور یہ جو ایپ کا نام ہے، یہ جو ویب سائٹ ہے، اس کا نام ہے پاک نگہبان۔ یہ ایپ سائٹ کے اوپر آپ جائیں گے، اس ویب سائٹ کے اوپر، اور اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا ہر شہر میں کتنے بیڈز اویلیبل ہیں۔ اور جس طرح میں نے کہا، انشاءاللہ 1000 اور ICU کے بیڈز انشاءاللہ اسی مہینے کے اندر ہم اور لے کے آ رہے ہیں۔ میں پھر آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں یہ امید رکھتا ہوں کہ آپ سب اس کو وہ توجہ دیں گے، اس کو اتنی سنجیدگی سے یہ SOPs کو فالو کریں گے، اور اپنے ملک کو وہ مشکل وقت سے بچائیں گے، جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ باہر کے ملکوں میں کس طرح کے مشکل وقت ہیں۔ آج بھی برازیل جیسے ملک میں 1500 لوگ ایک دن کے اندر مر رہے ہیں اس سے۔ امریکہ کے اندر 2000 سے زیادہ لوگ ایک دن میں مرتے ہیں، جتنے ہمارے 3 مہینے میں نہیں مرے، ان کے 1 مہینے میں مرتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں جس طرح پھیلی، جس طرح کا ان کا سپریڈ ہوا، تو وہ اللہ نے ہمیں بچایا ہوا اس سے۔ اور اگر ہم نے احتیاط نہ کی، خدا نہ خواستہ ہم نے احتیاط نہ کی، SOPs پہ نہ چلے، تو ہمارے بھی اس طرح کا برا وقت آ سکتا ہے جس طرح آج برازیل میں ہے، اور جس طرح یورپ میں آیا تھا، جس طرح امریکہ میں۔ اور انشاءاللہ اگر ہم نے احتیاط کر لی تو ہم سمجھتے ہیں کہ جب تک پیک اس کی جولائی کے آخر میں، اگست میں جب آئے گی، تو انشاءاللہ تب تک جو ہمارا موجودہ ہسپتالوں کا سسٹم ہے، جو ہمارے بیڈز ہیں، انشاءاللہ ہم اس کو سہ لیں گے، اس مشکل وقت کو۔ شکریہ۔ پاکستان پائندہ باد۔ اسلام آباد میں وزیر اعظم عمران خان کورونا کی صورتحال پر اظہار خیال کر رہے تھے۔ ان کا کہنا ہے کہ لاک ڈاؤن کا مطلب کورونا وائرس کے پھیلاؤ میں کمی ہے، لاک ڈاؤن سے کورونا وائرس ختم